रमा से रुखसत होकर खान सीधा रेलवे स्टेशन पहुंचा। उसने पहले स्टेशन के गिर्द 2-3 चक्कर काटकर सूरत हाल का जायजा ले लिया। कोई गैर मामूली बात तो नहीं। कुछ सादा कपड़ों वाले उसकी नजर में खटके जरूर थे, लेकिन उसने ये अंदाजा लगा लिया कि वो लोग मामूल के मुताबिक ड्यूटी दे रहे हैं। लॉकर से कुछ फासले पर खड़े होकर उसने फिर एहतियातन इर्द गिर्द नजर दौड़ाई और मैदान साफ देखकर बिलाखिर वो लॉकर की तरफ बढ़ा। अंदर एक लिफाफे में बंद एक केसेट था। उसने लिफाफा उठाया और बड़े इत्मीनान से कोट की जेब में डाल लिया। ताला लगाने के बाद वो पुरएतमाद कदमों से मुड़ा और कुछ सोचता हुआ नजदीकी टेलीफोन बूथ की तरफ चल दिया। थोड़ी देर बाद वो अपने होटल में फोन कर रहा था। ऑपरेटर की जबानी उसे मालूम हुआ कि मिस सुलक्षणा नामी किसी खातून के अब तक 3-4 फोन आ चुके हैं। फिर रिसेप्शन से उसे इतला मिली कि वो तकरीबन आध घंटे उसका इंतजार करने के बाद वापस चली गई है। खान ने खुदा का शुक्र अदा किया। मैदान फिल वक्त तो साफ ही था। वो सीधा होटल पहुंचा और अपने कमरे में चला गया। उसने दरवाजा अंदर से लॉक किया और बाथरूम का जायजा लेने के बाद टेप रिकॉर्डर में वही कैसेट लगाकर सुनने लगा। कैसेट पर उसके लिए एक खास पैगाम और कोड वर्ड्स में भटिंडा के लिए एक काम बताया गया था। उसने दोबारा टेप चलाकर वही पैगाम सुना, उसे ज़हन नशीन किया और पैगाम वॉश कर दिया। कैसेट उसने जेब में रख ली थी। अपने कमरे में बैठकर उसने अपने लिए चाय मंगवाई और वहीं से सुलक्षणा को टेलीफोन करने लगा। इस मर्तबा भी सुलक्षणा उसे घर पर नहीं मिली थी, लेकिन कॉल वसूल करने वाली बुजुर्ग औरत ने उसे बता दिया था कि सुलक्षणा खुद उसे बेचैनी से ढूंढ रही है और वो उसके होटल में भी गई थी। अब वो थोड़ी देर के लिए अपने किसी दोस्त के घर गई है। खान ने पैगाम लिखवा दिया कि वो अब सुबह ही को उसे मिलेगा, क्योंकि आज उसे अपने अजीजों के यहाँ शादी में शरीक होना है। उसने भी अपनी तरफ से इन्हीं जज्बात का इजहार किया था जो उसे सुलक्षणा की तरफ से मौसूल हुए थे। अपने कमरे से बाहर निकलने के लिए वो अभी पर तोल ही रहा था कि टेलीफोन की घंटी गुनगुनाने लगी। खान ने रिसीवर उठाया। दूसरी तरफ सुलक्षणा थी। ओह, कहाँ खो गई हो तुम? उसने बड़ी बेतकल्लुफी से सुलक्षणा को मुखातिब किया और उसके जवाब देने से पहले ही उससे ढेरों गिले शिकवे कर दिए। खुद सुलक्षणा, जिसे अब उसके मुसलसल गायब रहने पर गुस्सा आने लगा था, उल्टा खुद को शर्मिंदा महसूस करने लगी थी। खान ने उसे बताया कि किस बेचैनी से उसने सारा दिन उसके बगैर गुजारा। बदकिस्मती से उसे आज शादी की तकरीब में शिरकत करनी है, इसलिए उसकी माजरत। जब सुलक्षणा ने उससे शादी वाले घर का एड्रेस दरियाफ्त किया ताकि वहां मुलाकात हो सके, तो खान ने बड़े घबराए हुए लहजे में कहा, भगवान के लिए इसका तसव्वुर भी न करना। अगर तुमने वहां भटकने की कोशिश भी की तो मैं जायदाद से आख हो जाऊंगा। सुलक्षणा ने हंस कर कहा, बुज़दिल कहीं का। सिलसिला मुनक़ता होने पर खान ने खुदा का शुक्र अदा किया। होटल से वो सीधा रमा के ही पास चला आया था। घर के बाकी लोग भी आ चुके थे और उसका बड़ी बेचैनी से इंतजार कर रहे थे। बूढ़ा सुहाय और उसकी बीवी तो उस पर मिटे जा रहे थे। शायद सुहाय ने उन्हें बता दिया था कि लड़का सोने की कान है। सभी उसकी खिदमत पर कमरबस्ता थे। अरुण कुमार की इस तरह अचानक आमद उनके लिए बहुत खुशी का बायस बनी थी। बूढ़े जगन्नाथ सुहाय ने उसका तारुफ अपने बेटे की हैसियत से लोगों में करवाया था और वहां मौजूद लोगों की अक्सरियत इस बेटे को हसद और कुछ शक की निगाहों से देख रहे थे। रात गए तक उसने शादी की तकरीबात में शिरकत की। हर जगह रामा उसको नुमाया नजर आई। उसके चेहरे पर नजर ठहरती ही नहीं थी। रामा ने भी 20 मरतबा मुख्तलिफ बहानों से अपना आप उसे दिखाया था। वो औरत थी और कुदरत ने उसे ये खूबी वदियत की थी कि मर्द के चेहरे को देखकर उसके दिली जज्बात का अंदाजा लगा सके। वो महसूस कर सकती थी कि जिस तरह दौरान सफर वो अरुण कुमार की तीरे नजर की घायल हो गई थी, कुछ उसी कैफियत में अब अरुण कुमार भी मुब्तला हो गया था। रात गए वो उन लोगों से रुखसत तलब करके होटल जाने लगा तो सुहाय की बीवी बजिद थी कि वो उनके साथ ही रहे। लेकिन इस दौरान तकरीबन आध घंटे तक अरुण कुमार तन्हाई में जगन्नाथ सुहाय को समझा चुका था कि उसने किस तरह अपने बिखरे हुए पैसे होशियारी से इकट्ठे करने हैं ताकि उसके घर वालों को उसकी किसी हरकत पर शक न गुजरे। इसीलिए शायद सुहाय ने इशारे से अपनी बीवी को मना कर दिया कि वो खान की मर्जी में कोई दखल न दे। रमा उसे सड़क तक छोड़ने आई थी। रात के 10 बज चुके थे, लेकिन अभी तक शहर में रात के आसार नजर नहीं आ रहे थे। जिंदगी दिन की तरह मुकम्मल बेदार थी। मार्केटें खुली थीं और कारोबार जिंदगी अपने उरूज पर था। उसने चलते चलते रमा से कह ही दिया, जी तो नहीं चाहता था जाने को, लेकिन मजबूरी है। रमा से भी रहा न गया, आप वापस तो आएंगे ना दिल्ली? मैं आपका बहुत इंतजार करूंगी। खान ने कहा, मैं दिल्ली जरूर आऊंगा और कभी वापस नहीं जाऊंगा। उसने एक इलेक्ट्रिक पोल के करीब रुककर बड़े ड्रामाई अंदाज में रमा की आंखों में झांका। रमा बेकाबू हुई जा रही थी। सच? खान ने अपना हाथ उसके बड़े हुए हाथ की तरफ बढ़ाकर उसे मजबूती से थाम लिया। सच? वक्त की नब्जें तो जैसे थम गईं, जाने कब
اب تک وہ اس طرح بے خودی کے عالم میں ایک دوسرے کا ہاتھ تھامے کھڑے رہے۔ اچانک قریب سے گزرتے ایک موٹر سائیکل سوار نے بہت زور سے ان کے نزدیک پہنچ کر ہارن دے کر دونوں کو چونکا دیا۔ خان نے دونوں ہاتھ باندھ کر اسے پرنام کیا۔ اچھا نمسکار۔ رما کے ہونٹ کپ کپائے۔ نمسکار۔ اس نے لرزتے ہاتھ اپنے سینے پر استادہ کر لیے۔ ہوٹل کی سیڑھیوں کی طرف ابھی اس کا پہلا قدم ہی اٹھا تھا جب ایک نسوانی آواز نے اس کے قدم تھام لیے۔ کسی نے اس کا نام لے کر اسے مخاطب کیا تھا۔ گردن موڑنے پر اس کی نظر سلکھشنا پر پڑی۔ او ڈیئر، کہاں چلے گئے تھے تم اتنی دیر؟ اس نے شکایتی لہجے میں خان کو مخاطب کیا۔ معاملہ ہی ایسا تھا دیوی جی، ورنہ آپ کی صحبت تو مقدروں والوں کو ہی ملتی ہے۔ اچھا بس زیادہ باتیں نہ بناؤ، آؤ کمرے میں چلتے ہیں۔ اس نے بڑی بے تکلفی سے خان کا بازو پکڑ لیا۔ خان نے بھی کچھ کم بے تکلفی کا مظاہرہ نہیں کیا تھا۔ وہ فی الحال اپنے کسی بھی عمل سے خود کو ایب نارمل ظاہر کرنے کا خطرہ مول نہیں لے سکتا تھا۔ سلکھشنا کی کمر میں ہاتھ ڈالے وہ یہاں تک آیا تھا۔ کمرے میں داخل ہوتے ہی سلکھشنا نے ایسی بےہودہ حرکت کی جس پر وہ بوکھلا کر رہ گیا، لیکن اس نے خود کو سنبھالے رکھا۔ ابھی تک وہ اس لڑکی کو سمجھنے کی کوشش کر رہا تھا۔ کبھی وہ اسے کوئی مظلوم اور ٹھکرائی ہوئی لڑکی دکھائی دیتی اور کبھی کبھی ضرورت سے زیادہ چالاک۔ وہ کوئی ایسی گری پڑی عورت نہیں تھی کہ اسے خان جیسا اور کوئی اس شہر میں میسر نہ تھا۔ پھر ایسی کیا بات ہے؟ اس نے خود سے سوال کیا اور اس کے ذہن نے فوراً تصویر کا دوسرا رخ اسے دکھانا شروع کر دیا۔ ایکسکیوز می ڈیئر، اس نے خان کو مخاطب کیا اور اپنا بڑا سا پرس وہیں میز پر پھینک کر باتھ روم میں جا گھسی۔ ایک خیال بجلی کے کونتے کی طرح اچانک ہی اس کے ذہن میں لپکا۔ ایک لمحہ ضائع کیے بغیر خان نے پرس اٹھا لیا۔ پرس لاک نہیں تھا۔ پہلی ہی جیب کھلنے پر اس کی نظر 0.5 بور کے ننھے سے پستول پر پڑی۔ مزید کچھ دیکھے بغیر اس نے پرس بند کر دیا۔ اس عمل میں بمشکل 1 منٹ صرف ہوا تھا۔ جس طرح اس نے پرس کھول کر دوبارہ بند کیا تھا، کوئی ہوشیار آدمی بھی اندازہ نہیں لگا سکتا تھا کہ پرس کھول کر دیکھا گیا ہے یا اس کے رکھنے کی جگہ تبدیل ہوئی ہے۔ وہ پستول دیکھ کر ایک لمحے کے لیے چونکا ضرور تھا، لیکن اب بالکل نارمل تھا۔ تھوڑی دیر بعد ہی سلکھشنا باہر نکل آئی۔ خان نے چہکتے ہوئے پوچھا، کیا منگواؤں تمہارے لیے؟ بولی، جو تمہارا دل چاہے۔ خان نے کہا، میں تو بری طرح کھانا کھا کر آیا ہوں۔ اس نے اپنے لیے میدان صاف کرتے ہوئے کہا، کافی منگوا لیتے ہیں۔ سلکھشنا اس کے اور نزدیک آ گئی۔ جو تمہاری مرضی۔ خان نے کچھ سوچا اور ایک پلان فوراً اس کے ذہن میں آ گیا۔ بیرے کے کافی لانے تک وہ اس کی ہر بےہودہ حرکت کا جواب اس سے زیادہ گرمجوشی کے ساتھ دیتا رہا۔ کافی اس کے لیے سلکھشنا نے ہی تیار کی تھی۔ اس نے ایک ادائے خاص سے خم کھاتے ہوئے خان کو کافی پیش کی تھی۔ کافی کی چسکیاں لیتا ہوا وہ اچانک ہی اٹھ کھڑا ہوا۔ اس کی یہ حرکت سلکھشنا کو الجھا دینے کے لیے کافی تھی۔ میرا خیال ہے اب تم کھل ہی جاؤ۔ خان کا وار اتنا بھرپور اور اچانک تھا کہ واقعی سلکھشنا بوکھلا گئی۔ اس نے اٹھنا چاہا۔ میں سمجھی نہیں؟ خان نے سرد لہجے میں کہا، میں ہندی بول رہا ہوں مس سلکھشنا، یا جو کوئی بھی تم ہو۔ سلکھشنا چند سیکنڈ اسی انداز میں بیٹھی کچھ سوچتی رہی، پھر اٹھ کر کھڑی ہو گئی۔ اس کے چہرے کے تاثرات بالکل بدل چکے تھے اور تھوڑی دیر پہلے تک جو فاحشہ-پن اور مکاری اس کی شکل سے جھلک رہی تھی وہ غائب ہو چکی تھی۔ اس وقت خان کو وہ کوئی 12 سال کی معصوم لڑکی نظر آ رہی تھی۔ ہاں مسٹر ارون کمار، آپ کا اندازہ ٹھیک ہے، بالکل ایسے ہی جیسے ہمارا اندازہ آپ کے متعلق ٹھیک تھا۔ فقرے کے آخری حصے پر خان کا سارا جسم ہی تو لرز اٹھا۔ میرا تعلق خفیہ پولیس سے نہیں، پہلے تو یہ بات ذہن نشین کر لیجئے، البتہ ان لوگوں سے ضرور ہے جو زیر زمین اپنی سرگرمیاں جاری رکھتے ہیں۔ کمار صاحب، پہلے روز آپ جب بھٹنڈا بس سٹینڈ پر اترے تھے تو ہمارے گروہ کے آدمی کو آپ پر شک گزرا تھا کہ آپ ہمارے کام کے آدمی ہو سکتے ہیں۔ خان نے بڑے سرد لہجے میں اس کی بات کاٹی۔ کیا کام کرتے ہو تم لوگ؟ بولی، بہت سے کام۔ کوئی بھی غلط کام؟ مجھے سب کچھ بتانے کا حکم نہیں، کیونکہ میری حیثیت ان لوگوں کے نزدیک معمولی سی فاحشہ کے سوا اور کچھ نہیں۔ خان نے کہا، دیکھو مجھے بنانے کی کوشش نہ کرو، میرا گروہ تم سے بھی طاقتور ہے، جس کا ایک ثبوت تو یہی ہے کہ میں تمہیں جان چکا ہوں۔ خان نے اس کی آنکھوں میں جھانکا۔ سلکھشنا نے دوران گفتگو اپنے پرس کی طرف سرکنا شروع کر دیا تھا، گو کہ اس نے یہ حرکت بہت ہی نامحسوس انداز میں کی تھی، لیکن خان کی عقابی نظروں سے وہ محفوظ نہ رہ سکی۔ زیادہ چالاکی اچھی نہیں ہوگی تمہارے لیے۔ اس نے کافی کی پیالی پکڑتے ہوئے دوسرے ہاتھ سے اس کا پرس بھی اٹھا لیا۔ کافی کا ایک لمبا گھونٹ بھر کر اس نے پیالی میز پر رکھ دی اور خود مڑ کر قریبی صوفے پر بیٹھنا چاہا۔ جیسے ہی وہ صوفے کی طرف گھوما، کھڑی ہوئی سلکھشنا کے جسم میں حرکت پیدا ہوئی۔ اس نے اپنی دانست میں خان کو بے خبر پا کر اس پر جست لگائی۔ سلکھشنا کے پاؤں اور خان کی ٹانگ ایک ساتھ چلے اور ہوا ہی میں وہ واپس پلنگ پر آن گری۔ اسے اپنا پیٹ کٹتا ہوا محسوس ہو رہا تھا۔ خان بغیر کچھ کہے بڑے اطمینان سے اپنی جگہ بیٹھ گیا۔ اگر تمہارے پاس سائلنسر ہو اس پستول پر فٹ کرنے کے لیے
لیے تو میں تمہیں اپنے جسم پر 6 گولیاں چلانے کی اجازت بھی دے سکتا ہوں، لیکن افسوس شور و ہنگامہ مجھے پسند نہیں۔ خان نے اس کی طرف دیکھنا بھی گوارا نہیں کیا تھا۔ اس کے اچانک بدلتے ہوئے روپ نے سلکھشنا کو بوکھلا کر رکھ دیا تھا۔ اسے یہ شخص کوئی بہت بڑا اذیت پسند نظر آنے لگا جو اپنے شکار کو تڑپا تڑپا کر مارنے کا قائل ہو۔ خان نے اس کا سارا پرس میز پر الٹ دیا تھا اور وہ چھوٹا سا سیکیورٹی کارڈ اٹھا کر دیکھنے لگا جس پر سلکھشنا کی سرکاری شناخت درج تھی۔ اوہ، لیڈی انسپیکٹر CID۔ اس کے ہونٹ دائرے کی شکل اختیار کر گئے۔ بولی، میں نے تمہارے ساتھ کوئی دھوکہ نہیں کیا، نہ ہی تمہارے متعلق ابھی کوئی مشتبہ رپورٹ دی ہے۔ خان نے کہا، مجھ سے جھوٹ کیوں بولا؟ بولی، مسٹر کمار، یہ میری ڈیوٹی تھی، میرا فرض تھا کہ جب تک تمہارے متعلق مطمئن نہ ہو جاؤں تمہیں اپنی اصلیت سے آگاہ نہ کروں۔ تم دیکھ سکتے ہو میں نے اپنا نام تمہیں صحیح بتایا ہے۔ مس سلکھشنا، میں تمہیں اپنے متعلق بہت کچھ بتا دیتا ہوں، میرا نام بھی غلط ہے، پہچان بھی۔ میں بمبئی سے آیا ہوں یہاں صرف ایک بات کا پتہ لگانے کے لیے کہ حال ہی میں سرحد پار سے ہمارے لیے جو افیم آئی تھی اس کی مخبری کرنے والے کو پولیس نے کہاں چھپا رکھا ہے، اور مجھے اب اس بات کا علم ہو چکا ہے۔ اپنے گدھے افسروں سے کہہ دینا کہ جلد یا بدیر ہم اسے زندہ نہیں چھوڑیں گے، تم لوگ اسے بچا نہیں سکتے۔ افسوس یہ اطلاع ان لوگوں کو اس وقت ملے گی جب میں یہاں سے جا چکا ہوں گا۔ وہ بولی، دیکھو کمار، گو تمہارا پیشہ ایسا ہی ہے لیکن مجھ پر اعتبار کرو، میں واقعی تم سے بہت متاثر ہو گئی ہوں۔ اس نے پانسا پلٹنا چاہا لیکن خان جان چکا تھا کہ وہ اب بھی ڈبل کراس کر رہی ہے۔ خان نے کہا، میں اچھوت گھرانے کا لڑکا ہوں مس سلکھشنا، جانتی ہو آج لاکھوں میں کیوں کھیل رہا ہوں۔ سلکھشنا نے اس کی طرف بڑی ملتجی لیکن استفہامیہ نظروں سے دیکھا، صرف اس لیے کہ میں کسی پر اعتبار نہیں کرتا۔ سلکھشنا نے کہا، تم بے وقوفی کرو گے، یہ ہوٹل ہمارے آدمیوں سے بھرا پڑا ہے مسٹر کمار، ہم اتنے جاہل نہیں کہ اپنے افسران کی جان کو خطرے میں ڈال کر بے نیاز ہو کر بیٹھ جائیں، جیسے ہی تم اکیلے نیچے اترو گے مارے جاؤ گے۔ سلکھشنا نے آخری ہتھیار بھی آزمانے کا فیصلہ کر لیا تھا۔ خان نے کہا، یہ تو اور بھی اچھا ہے، تمہارے جیسی خوبصورت لڑکی کا اپنے ہاتھوں گلا گھونٹنے کے بعد کس کافر کا جی چاہے گا زندہ رہنے کو؟ اس نے مسکراتے ہوئے کہا، اور واقعی سلکھشنا سہم کر رہ گئی۔ ایسے نوجوان خوبصورت اور اذیت پسند مجرم سے اس کا پالا آج پہلی مرتبہ پڑا تھا۔ اچانک ہی خان کی چھٹی حس نے اسے احساس دلایا کہ یہ لڑکی وقت ضائع کر رہی ہے۔ اگر اس کی بات سچ ہی تھی تو یہ ممکن تھا کہ اس کے نیچے موجود ساتھی اوپر چلے آئیں۔ وہ اٹھ کر کھڑا ہو گیا اور سلکھشنا کے بالکل قریب آ گیا۔ میرا خیال ہے ہمیں وقت ضائع نہیں کرنا چاہیے، بزنس اپنی جگہ، لیکن ایسی خوبصورت رات اور تمہارے قرب سے فائدہ نہ اٹھانا بھی تو کفران نعمت ہوگا۔ اس نے اپنا لہجہ بدلنے کی اتنی شاندار اداکاری کی تھی کہ دل ہی دل میں بے اختیار اس نے خود کو داد دی۔ اس کی آواز ہوس کے مارے تماشبین کی سی ہو گئی تھی اور یہ شاید سلکھشنا کی آرزو بھی تھی۔ اوہ ضرور، اس نے خود سپردگی کے عالم میں سسکاری بھری۔ خان کے ہاتھ بڑے وحشیانہ انداز سے اس کی طرف بڑھے۔ سلکھشنا نے یہی جانا کہ وہ اسے اپنی آغوش میں لے لے گا، لیکن خان کوئی بھی معمولی سی لغزش کا معمولی سا خطرہ بھی مول نہیں لے سکتا تھا۔ اس نے اندازہ لگا لیا کہ کمرہ ساؤنڈ پروف نہیں اور سلکھشنا کو وہ چیخنے کا موقع دینے کے لیے تیار نہیں تھا۔ اس کے آگے بڑھے ہوئے دونوں ہاتھ اس کے کندھوں پر جم گئے اور دائیں ہاتھ کا انگوٹھا گردن کے نزدیک ایک مخصوص رگ میں گڑ گیا۔ سلکھشنا کو یہ احساس ضرور ہو رہا تھا کہ اس کی جان آہستہ آہستہ نکل رہی ہے۔ وہ چیخنا چاہتی تھی لیکن آواز نکالنے پر اسے قدرت نہیں رہی تھی۔ جانے خان نے اس کے جسم کی کون سی رگ دبا دی تھی کہ سارا جسم سن ہو کر رہ گیا تھا۔ وہ اپنے کسی عضو کو حرکت دینے کے قابل نہیں رہی تھی۔ چند سیکنڈ کے اندر ہی اس کا ذہن تاریکیوں میں ڈوبنے لگا اور ڈوبتا چلا گیا۔ اب وہ کٹی ہوئی ٹہنی کی طرح خان کے بازوؤں میں لہرا رہی تھی۔ خان نے اسے بڑے اطمینان سے بیڈ پر لٹا دیا۔ خان کو اندازہ تھا کہ 2.5-3 گھنٹے سے پہلے وہ ہوش میں نہیں آ سکے گی اور اس کے لیے بھٹنڈا سے نکل جانے کے لیے یہ وقفہ کافی تھا۔ اس کے فوراً ہی بعد وہ کمرے سے باہر نہیں نکلا، گو کہ اس نے کافی لانے والے بیرے کو پہلے ہی کہہ دیا تھا کہ وہ صبح برتن لینے آئے۔ پھر بھی احتیاطاً اس نے اپنے کمرے کے دروازے پر باہر کی سمت ہوٹل کی طرف سے فراہم کردہ ڈو ناٹ ڈسٹرب پلیز کا سٹیکر چسپاں کر دیا۔ صبح والی چابی ابھی تک محفوظ تھی۔ اب تک اس بات کا اندازہ تو ہو ہی چکا تھا کہ یہ ڈپلیکیٹ چابی ہے، اصل چابی کہیں اور ہوگی، شاید اس کے پاس جس نے یہ لاکر بک کروایا تھا۔ ایک کاغذ پر مختصر سا پیغام اور خفیہ الفاظ میں تازہ واردات کے متعلق لکھ کر اس نے کاغذ بند کر کے جیب میں رکھا اور بڑے اطمینان سے باہر نکل آیا۔ راہداری سنسان پڑی تھی۔ وہ اپنے کمرے کو تالا لگانا نہیں بھولا تھا۔ اس نے اپنے کپڑے تبدیل کر لیے تھے اور بڑے بڑے شیشوں کی اینک لگانے کے بعد کوٹ کے کالر کھڑے کر لینے سے اب اسے دور سے پہچاننا ممکن نہیں رہا تھا۔ لفٹ کی بجائے اس نے سیڑھیوں کا راستہ اختیار کیا اور بغیر آواز پیدا کیے سیڑھیاں اتر کر نیچے چلا آیا۔
हॉल में रश इतना ज्यादा था कि तिल धरने को जगह नहीं थी। लोग मगरिबी म्यूजिक की धुनों पर अपने साथियों के साथ महवे रक्स थे। किसी ने उसकी तरफ देखने की जहमत ही गवारा नहीं की थी। काउंटर के नजदीक से गुजरते हुए उसने एहतियातन चलते चलते सिगरेट सुलगाने के बहाने अपना चेहरा दूसरी तरफ मोड़ लिया और इसी एक्शन में बाहरी दरवाजे तक चला गया। स्टेशन जहां से बमुश्किल 1 मील दूर था, लेकिन जहां तक पहुंचने के लिए उसने 3 सवारियां बदली थीं। आखिरी मर्तबा जब वो एक साइकिल रिक्शे में सवार एक बाजार से होकर जा रहा था तो उसने अपना भारी ओवरकोट भी उतार दिया था। ये ओवरकोट वो जानबूझकर एक जगह भूल आया था। स्टेशन के दूसरी तरफ बने बाजार में उसने साइकिल रिक्शे वाले को भी फारिग कर दिया। अब वो पैदल मुख्तलिफ गलियों का चक्कर लगाता स्टेशन तक आया था। लॉकर के दूर दूर तक कोई जी होश दिखाई नहीं दे रहा था। उसने बड़े इत्मीनान से लॉकर खोला और वो रुक्का तह करके अंदर रख कर दोबारा ताला लगा दिया। जो कमरे से निकलते हुए उसने लिखा था। स्टेशन पर खड़ी 2-3 गाड़ियों में से एक की विसल सुनाई दी तो वो भागता हुआ उसी ट्रेन की समत बढ़ने लगा। ट्रेन ने अब आहिस्ता आहिस्ता रेंगना शुरू कर दिया था, लेकिन एक डिब्बे में सवार होने में कामयाब हो गया। ये फर्स्ट क्लास का डिब्बा था और करीबन खाली। खिड़की के नजदीक वाली एक सीट पर वो ढेर हो गया। सर्दी में ऊँघती 1-2 सवारियों ने उसकी तरफ देखा और फिर दोबारा ऊँघना शुरू कर दिया। ट्रेन का पहला स्टॉप करीबन आध घंटे बाद आया था। ये बड़ा वीरान सा स्टेशन था। उसने नाम पढ़ने की कोशिश की, लेकिन अंधेरे में कामयाब ना हो सका। ट्रेन ने यहाँ बमुश्किल 2-3 मिनट स्टॉप किया, फिर वो आगे की जानिब रेंगने लगी। अभी तक कोई टिकट चेक करने वाला नहीं आया था। गार्ड या तो इतनी सर्दी में अपने कमरे से बाहर निकलने का खतरा मोल लेने को तैयार नहीं था, या शायद कभी वो ये सोच भी नहीं सकता था कि फर्स्ट क्लास के डिब्बे में भी इतनी रात गए कोई मुसाफिर बगैर टिकट के सफर कर रहा है। रात गाड़ी की रफ्तार के साथ साथ बड़ी आहिस्तगी से रेंग रही थी। चांद जो उसकी खिड़की के सामने अब तक मुसलसल उसका हमसफर बना हुआ था, अब शायद कहीं मुंह छुपाने की फिक्र में था। खान सोच रहा था इस मुसलसल और थका देने वाली दौड़ का खातिमा आखिर कहाँ होगा। अभी तक उसे कहीं भी पांव जमाने का मौका नहीं मिला था। ये हुस्न इत्तेफाक था या भारतीय काउंटर इंटेलिजेंस की बाखबरी कि अब तक वो लोग उसके पीछे थे, लेकिन ये उसकी खुशकिस्मती जरूर रही थी कि उन लोगों के शक करने से पहले ही वो उनके हाथों से फिसल गया था। सुलक्षणा के मुताल्लिक तो वाकई वो हैरान रह गया था कि वो भी सीआईडी इंस्पेक्टर थी। ये उसकी तरबियत का सदका था जो उसने इस पुरस्कार लड़की के मुताल्लिक इस लाइन पर सोचना शुरू कर दिया था। उसका जहन ट्रेन की रफ्तार के साथ साथ सफर कर रहा था जब अचानक ही किसी ने उसके कंधे पर बड़ी शरीफाना अंदाज में हाथ रखकर उसे मुखातिब किया। खान ने गर्दन घुमाई तो उसके सर पर टिकट कलेक्टर खड़ा था। उसने बगैर कुछ कहे जेब में हाथ डाला और 10-10 के 5 नोट गिनकर उसकी तरफ बढ़ा दिए। बूढ़ा टिकट कलेक्टर बड़ी हैरानी से उसे देखने लगा। मैंने टिकट मांगा था श्रीमान जी। उसने समझा शायद खान ने उसे गलती से इतने नोट दे दिए हैं। ये टिकट है महाराज जी, मैं 2-3 स्टेशन बाद उतर जाऊंगा। खान ने बड़े खोए हुए और दुखिया लहजे में कहा। आप जाएंगे कहाँ? खान ने कहा, काश मुझे अपनी मंजिल का इल्म होता। साथ ही एक लंबी और ठंडी आह भरी। टिकट कलेक्टर खासा पसीज गया। उसका तीर ऐन निशाने पर लगा था। टिकट कलेक्टर ने मजीद बहस मुनासिब न समझी। ठीक है, जैसे आपकी मर्जी, और आगे बढ़ गया। नोट जेब में डालते हुए उसके हाथ कपकपा रहे थे। उसे किसी ने आज तक इतनी बड़ी रिश्वत शायद पहले कभी पेश नहीं की थी। जाते जाते एक लम्हे के लिए वो रुका, फिर वापस मुड़कर उस तक पहुंचा और बड़ी आहिस्तगी से करीबन झुकते हुए उसके कान में कहा, मेरी ड्यूटी सुबह 6 बजे खत्म हो जाएगी। बेफिक्र रहो, उससे पहले ही मैं दफा हो जाऊंगा। खान ने आवाज दबाकर लेकिन फाड़ खाने वाले लहजे में जवाब दिया। टिकट कलेक्टर बेचारा सहम कर पीछे हट गया और दोबारा पलट कर उसने खान की तरफ देखा भी नहीं। सर्दी रात ढलने के साथ साथ बढ़ रही थी और खान सोच रहा था कि उसे ओवरकोट भूलना नहीं चाहिए था। 1-2 मरतबा उसने सीट से सर टिकाकर ऊँघने की एक्टिंग भी की। उसके सामने कई बर्थ खाली पड़े थे, लेकिन वो नींद का खतरा मोल लेने के लिए तैयार न था। सुबह के करीबन 6 बज रहे थे। गाड़ी इस दौरान रास्ते में कितनी मरतबा खड़ी हुई थी, लेकिन डिब्बे में सिर्फ एक मोटा सा हिंदू लाला ही सवार हुआ था। यहाँ इतनी गुर्बत थी कि बड़े बड़े आदमी भी गाड़ी के फर्स्ट क्लास में सफर करने का हौसला नहीं करते थे। खान को याद आ गया कि टिकट कलेक्टर ने बताया था कि उसकी ड्यूटी सुबह 6 बजे खत्म हो जाएगी। गाड़ी इस मर्तबा एक स्टेशन पर रुकी तो अंबाला के बड़े बड़े अल्फाज उसकी आंखों में तरावट पैदा करने लगे। उसके होंठों पर एक मुस्कुराहट खुद ब खुद फैलती चली गई। अपने डिब्बे से वो बाहर निकल आया। 2 सवारियां और भी उसके साथ थीं। सेकंड और थर्ड क्लास के डिब्बों से लोगों का अजदहाम बाहर को लपक रहा था। वो भी थोड़ी देर बाद उस हुजूम का एक हिस्सा बना स्टेशन की सीढ़ियां उबूर करता बाहर आ रहा था। अंबाले में जिंदगी बेदार होने लगी थी। मंदिरों और गुरुद्वारों के लाउड स्पीकर अच्छी खासी चीखम धाड़ मचा रहे थे। उसने अपने हाथ में पकड़े वाहिद ब्रीफकेस का जायजा लिया। पतलून और जैकेट की जेबों में मौजूद नोटों को थपथपा कर महसूस किया और बजाय सीधे रास्ते से बाहर आने के एक ज़ेली रास्ते से जिस तरफ उसने अक्सर सवारियों को जाते देखा था, बाहर आ गया।
दोस्तों ये थी हमारी आज की एपिसोड। उम्मीद करते हैं आपको हमारी कहानी पसंद आई होगी। जाने से पहले इस वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर करना मत भूलिए। कमेंट करके हमें बताइए कि आपको हमारी वीडियो कैसी लगी। और अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाकर ऑल नोटिफिकेशंस ऑन कर लीजिए।